सियासी गपशप कर रहे हैं ना। रेडी हैं जी? चलिए बिस्मिल्लाह करें शाह साहब। जी इजाजत है जी। शाह साहब से बिस्मिल्लाह करें। बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। आज 25 मार्च जनूबी पंजाब के लोगों के लिए एक तारीखी दिन है कि आज कौमी असेंबली में जो वादा किया गया था जनूबी पंजाब की आवाम से, तहरीक इंसाफ ने और तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान साहब ने, आज उस वादे को ईफा किया गया है। ये मैं आपके सामने पेश कर रहा हूं वो आईनी तरमीमी बिल जो आज मैंने असेंबली में जमा करवा दिया है। कल वजीर आजम से मेरी इस बिल के बारे में जनूबी पंजाब को एक अलहदा सूबा बनाने के बारे में मीटिंग हुई। वजीर आजम ने इस बिल को देखा, लॉ मिनिस्ट्री ने, और मैं शुक्रिया अदा करना चाहता हूं वजीर कानून का, फरूख नसीम साहब का, पार्लियामेंट्री सेक्रेटरी साहिबा का, मलिका बुखारी साहिबा का और लॉ सेक्रेटरी साहब का, जिन्होंने घंटों की मेहनत के बाद इसको ये हतमी शक्ल दी है। और मैंने ये वजीर आजम को कल पेश किया, उन्होंने मुताले के बाद उसको अप्रूव किया और काबीना की मंजूरी के लिए इजाजत दी। कैबिनेट डिवीजन ने थ्रू सर्कुलेशन इस बिल को काबीना के मेंबरान में सर्कुलेट किया और ये काबीना के मेंबरान ने जो हमारे मंशूर के मुताबिक था उसकी मंजूरी दे दी। आज ये बिल असेंबली में मैंने स्पीकर को पेश कर दिया है। डिप्टी स्पीकर मौजूद थे और मेरी वजीर पार्लिमानी अमूर जनाब डॉक्टर बाबर रवान साहब से भी बात हो गई है। इंशाअल्लाह बरोज पीर 28 तारीख को एजेंडे पर जनूबी पंजाब का यह आईनी तरमीमी बिल भी लाया जा रहा है और ये जनूबी पंजाब के 3.5-4 करोड़ लोग, उसकी हलीफ जमातें इस पर आगे बढ़ने के लिए तैयार हैं। पीपल्स पार्टी अपने वोट शामिल कर दे और जनूबी पंजाब को हकीकत डाल दे। नून लीग वाले भी जो कहते थे कि हम इस पर आगे बढ़ना चाहते हैं, तो मैं नून लीग के उन मेंबरान से मैं आज पीपल्स पार्टी, नून लीग के उन जनूबी पंजाब के मेंबरान कौमी असेंबली से मुल्तमिस हूं कि ये दहाइयों का मुतालबा है पिसे हुए पसमानदा लोगों का और एक तारीखी सुनहरी मौका है जो आप एक नई तारीख रकम कर सकते हैं, जिसमें हमारी नजर में वफाक पाकिस्तान मजबूत होगा। पाकिस्तान की जो छोटी इकाइयां हैं, जो उन्हें ये तासुर रहता था कि हम दरगुजर हो जाते हैं, उन्हें एक नई आवाज मिलेगी और उनका वजन बढ़ जाएगा। वफाक में उनका वजन में इजाफा होगा। तो आइए इसको हम अमली शक्ल दें। ये एक बहुत बड़ी पेशरफ्त है और मैं उम्मीद करता हूं कि जनूबी पंजाब की आवाम से मेरी अपील है, हर अपने एमएनए के घर पे दरवाजे पर दस्तक दें और उनसे दरखास्त करें कि ये मेरे बच्चों का मुस्तकबिल का बिल है। हर एमएनए के घर पर मैं दरखास्त करूंगा, जनूबी पंजाब के दानिशवरों से, शहरियों से, मोज़िज़ीन से, मस्तूरात से, बहनों से, बेटियों से, कि उनसे ताकि दरखास्त करें कि इस बिल को ये वोट दें और जो दहाइयों से जो चीज लटक रही थी उसको एक अमली शक्ल मिल जाएगी। आपने अभी कहा कि उनका मुस्तकबिल जनूबी पंजाब के अवाम का मुस्तकबिल वाबस्ता है,
3.5 साल तक आपको जनूबी पंजाब के आवाम जो आपने 100 दिन में करना था, सुन ले बात, नहीं सवाल कर लेते। मैं सवाल समझ गया, सवाल समझ गया, जी सवाल किया आप कर ले। अब जबकि हुकूमत का कोई मुस्तकबिल का कोई पता नहीं, क्या आपका ख्याल है? चले देखिए आप सवाल करें, कमेंट्री नहीं कर सकते। सवाल ताखीर क्यों की? ताखीर नहीं की, आपका सवाल ही बुनियादी तौर पे गलत है। हमने क्या किया मेरे भाई, जरा समझिए, ठंडे दिल से सोचिए। पहले हमने इसको मंशूर का हिस्सा बनाया, मैं सामने देख रहा हूँ, मैं इनकी तरफ तवज्जो हो रहा हूँ। पहले हमने इसको मंशूर का हिस्सा बनाया, फिर इस पे हमने इलेक्शन लड़ा, हमने से मैंडेट हासिल किया, पीपल्स पार्टी की तरफ आंसू नहीं बहाए, अमल किया। जब मैंडेट मिला फिर हमने इस पे आगे बढ़ने की कोशिश की। हमारे पास 2/3 अक्सरियत नहीं थी। हमने कहा कि जो हम अमली इक़दाम कर सकते हैं हमें कर गुजरने चाहिए। हमने क्या किया? हमने रूल्स ऑफ बिजनेस बनाए, हमने एडिशनल चीफ सेक्रेटरी साउथ पंजाब तैनात किया, हमने एडिशनल आईजी साउथ पंजाब तैनात किया, हमने हर महकमे का जनूबी पंजाब का अलहदा सेक्रेटरी तैनात किया, उनको बाख्तियार किया और उन्हें कहा कि अब आप मुल्तान में बैठे, बहावलपुर में बैठे और लोगों को जो धक्का पड़ता है लाहौर का उससे बचाएं, उनके घर के करीब उनके मसाइल हल करें। रूल्स ऑफ बिजनेस में बेपनाह मुखालफत हुई। हर कदम पर हमारे रास्ते में कुछ ब्यूरोक्रेट्स ने, उनका नाम मेरे पास है, मैं लेता नहीं हूं, एहतरामन, उन्होंने रुकावटें डाली। वजीर आला पंजाब की सरबराही में 9-6 रुकनी कमेटी बनी। हाशिम जमा बख्त जो हमारे वजीर खजाना है पंजाब के और रहीम यार खान से उनका ताल्लुक है जनूबी पंजाब से, उन्होंने इसमें किरदार अदा किया। लगारी साहब, आपका भला हो, मैं आज अगर जिक्र न करूं मीर बलकशर मजारी साहब का तो ये नाइंसाफी होगी। मैं आज जिक्र न करूं सरदार नसरुल्लाह खान दरीशक साहब का तो ये हक तलफी होगी। चाहे दरीशक साहब हों, चाहे मजारी साहब हों, चाहे खुसरो बख्तियार साहब हों, आप हमारे जनूबी पंजाब के सदर भी हैं। ये तो सूबा बहाज बनाकर जम हुए। हमारे बुजदार साहब जो हैं, उस्मान बुजदार साहब, ये इसी इशू पर तहरीक इंसाफ में शामिल हुए, जम हुए और वो आए और उन्होंने फिर कमेटी बनाई। उस कमेटी ने जो ब्यूरोक्रेटिक हर्डल्स थे उन पर तवील बहस की और उन पर फैसला दिया जिसको काबीना ने मंजूर कर दिया। अब एडमिनिस्ट्रेटिव इकदाम हो गए, फिर बजट में रकम रखाई गई, बजट में रकम रखवाई गई। उस बजट की रकम से जनूबी पंजाब मुल्तान का सेक्रेटेरिएट शुरू हो चुका है, मौका मुलाहिजा कीजिए। फिर बात ये खत्म न हुई, ये जो पिछला सालाना बजट पंजाब का पास हुआ है, जनूबी पंजाब के सालाना तरक्याती प्रोग्राम का अलहदा मंसूबा बनाया गया, उसके लिए अलहदा एक एडीपी छापा गया। पंजाब की तारीख में पहली मर्तबा, पंजाब की तारीख में पहली मर्तबा एक अलहदा जनूबी पंजाब के लिए सालाना तरक्याती प्रोग्राम बनाया गया। जो पैसे रखे गए उनको रिंग फेंस किया गया। पहले क्या होता था, जनूबी पंजाब को फंड दे दिया और दुराने साल वो पैसा मुंतकिल हो जाता था और इलाकों में। अब इस कानून के मुताबिक जनूबी पंजाब का पैसा सिर्फ जनूबी पंजाब पर खर्च हो सकता है, किसी और इलाके में कोई वजीर आला, कोई वजीर, कोई सेक्रेटरी पैसा मुंतकिल नहीं कर सकेगा। जनूबी पंजाब की आवाम के लिए देखिए बात, सवाल किया, जवाब पूरा लीजिए। आपने सवाल किया तो मैं जवाब की तसल्ली के मुताबिक देना चाहता हूँ। फिर हमने फैसला किया जनूबी पंजाब के लोगों को मुलाजमतों में अलहदा कोटा देने के लिए कि जो उनकी आबादी है, उनकी आबादी के मुतालिक जो हमारा होनहार बच्चा है, बच्ची है जनूबी पंजाब की, उनको मुलाजमतों में मेरिट पे कोटा मिले। ये सब इक़दाम उठाने के बाद अब आ गया मसला आईनी तरमीम का। मैंने खत लिखा, मैं आपकी खिदमत में पेश कर सकता हूँ। मैंने बिलावल भुट्टो को खत लिखा कि आप जनूबी पंजाब की बात करते हैं, अल्लाह बख्शे आपकी वालदा गरी के रहमत हो, उन्होंने भी बात की थी, शंग्रीला होटल मुल्तान में बात की थी। तो आप उसी अपनी बात पर कायम रहते हुए, अपनी वालदा की बात पर कायम रहते हुए हमारा साथ दें। उन्होंने खत का जवाब तक देना गवारा नहीं समझा। मैंने खत लिखा शहबाज शरीफ साहब को
میں نے کہا آپ کہتے ہیں کہ ہم جنوبی پنجاب کے راستے میں ہم رکاوٹ نہیں بنیں گے, ہم ان کا حق دیں گے, اور وہ سمجھتے ہیں ان کی حق تلفی ہوتی رہی ہے. آپ اٹھا کے دیکھ لیں کہ آپ کے 5 سالہ دور میں جنوبی پنجاب کو کتنا فنڈ دیا گیا, نہ ہونے کے برابر, نہ ہونے کے برابر. آپ کا اگر آپ اس کا حجم دیکھیں تو اس کی جو ایکچوئل یوٹیلائزیشن تھی وہ 17% تھی, صرف 17%. تو آپ نے ان کے ساتھ حق تلفی کی. تو میں آپ سے گزارش کرتا ہوں, خط کا جواب تک نہیں دیا, پھر ہم نے فیصلہ کیا کہ چلے ہم اپنے ضمیر کے مطابق تو وہ کریں جو ہمارا فرض بنتا ہے. اور پھر عمران خان صاحب نے مشاورت کی سینئر لیڈرشپ سے. اسد عمر ہمارے سیکرٹری جنرل ہیں, انہوں نے مجھ سے رابطہ کیا. میں کہاں تھا؟ سندھ کے دورے پہ تھا. وہاں میں نے اپنا انپٹ دیا وزیر اعظم عمران خان صاحب کو, اور عمران خان صاحب نے میلسی میں جلسہ عام میں اعلان کیا کہ ہم یہ قانون, ہم بل پیش کرنے کا ارادہ رکھتے ہیں. ریکارڈ کی باتیں ہیں, فوٹیج آپ کے پاس موجود ہوگی. اور اس پر پھر ہم نے لا منسٹری میں کام شروع کیا. یہ کام مکمل ہوا اور سارے مراحل مکمل کر کے آج ہم نے اسمبلی میں پیش کر دیا. اب آزمائش ہے, آزمائش ہے گیلانی, تمہارے مگرمچھ کے آنسو نظر آ جائیں گے. تمہارا جو ڈرامہ ہے وہ ختم ہونے والا ہے. اور اگر تم ہو جنوبی پنجاب سے وفادار ہو تو پھر آؤ اس بل کو ووٹ دو اور اپنے ایم ایل اے کو ووٹ دو. آج پوری اپوزیشن نے یہاں پہ پریس کانفرنس کی اور کہا ہے کہ اگر منڈے تک ووٹ آف نو کانفیڈنس کی موشن کا ٹیبل نہیں ہوگی, دمادم مسئلہ اندر ہوگا, جو بھی اعلان ہوگا حکومت سمجھدار ہوگی. اس کے حوالے سے آپ نے کہا کہ آپ نے خط لکھا شہباز شریف صاحب کو بھی, بلاول صاحب کو بھی, انہوں نے جواب نہیں دیا, لیکن تھوڑی دیر پہلے وہ جواب دے کے گئے ہیں, انہوں نے فراڈ اور اس کو دھوکہ قرار دیا ہے. کس کو؟ شہباز شریف صاحب نے. کس کو؟ بالکل. اب دیکھیے اس کا مطلب یہ ہے, اس کا ان کو پہلے یہ بتائیں اس نے پڑھا ہے, یہ پڑھا ہے. اب کتنی نادانی کی بات ہے اور کتنے افسوس کی بات ہے, ہمارا قائد اس اختلاف ہے جس نے بل پڑھا ہی نہیں ہے, اس نے دیکھا ہی نہیں ہے, اس کو دھوکہ قرار دے دیا. اور بھائی جان یہ ایک اسٹینڈنگ کمیٹی میں جائے گا, اگر آپ کو کوئی دھوکہ لگتا ہے تو آپ اس کی اصلاح کر دیجیے گا. یہ کتنی ناپختہ, کتنی غیر پارلیمانی گفتگو کی ہے. بھائی اگر آپ کو اس میں کوئی کمزوری دکھائی دیتی ہے, آپ کے ممبر بیٹھے ہیں, آپ کے نون کے ممبر بیٹھے ہیں, اس میں لوگ پلک درست کر دیں اور جو وہ بہتری لانا چاہیں گے ہم قبول کرنے کے لیے تیار ہیں. دیکھیے میں یہی کہہ رہا ہوں, یہ قوم کے ساتھ فراڈ یہ کر رہے ہیں, ووٹروں کے ساتھ فراڈ یہ کر رہے ہیں. کیا کہتے ہیں ووٹ کو, کہتے تھے ووٹ کو عزت دو, اب پتہ کیا نعرہ ہے ان کا, ووٹ کو نوٹ دو. ایک منڈے کو ایک اہم دن ہے, تحریک عدم اعتماد بھی پیش ہونی ہے, اگر ہو جاتی ہے تو کس طرح یہ بل منظور کروائیں گے؟ ووٹ ایک ہولڈ آن. انشاءاللہ پہلے یہ ڈیفیٹ ہوگی. یار سن لو نا یار, ریلیکس, مجھے جلدی نہیں ہے. ڈیفیٹ ہوگی, ٹھیک ہے, نمبر 1. نمبر 2, اللہ نہ کرے تو اسمبلی میں تو پھر بھی آپ موجود ہو گے نا, اس کو تو ووٹ پھر بھی کر سکتے ہو. یہ اسمبلی میں جائے گا نا, یہ بل جب اسمبلی میں پیش ہوگا یہ کہاں جائے گا, یہ اسٹینڈنگ کمیٹی کو ریفر ہوگا. تو اسٹینڈنگ کمیٹی میں آپ اپنا انپٹ دے دیں اور ان پٹ پر اتفاق رائے کر لیں, اور اتفاق رائے کے بعد اسمبلی میں لے آئیں. ہاں ہم جہاں بھی ہوئے, حکومت میں ہوئے, جہاں بھی ہوئے, ہم اس کو ووٹ کریں. شاہ جی یہ بتائیں جی نہیں, ایک آپ نے منشور پر, آپ دیکھیں نا, آپ پڑھے لکھ کے صحافی ہیں یار, وہ فراڈ ہے. یہ ہے اصل بل, یہ بل ہے جس میں ہم نے جو ہمارا منشور ہے, آپ منشور دیکھ لو نا بھائی جان, ایک سیکنڈ, آپ یہ میں نے سوشل میڈیا پہ ڈال دیا, یہ بل آپ پڑھ لیں. اس میں ہم ایک صوبے کی بات کر رہے ہیں جس میں 11 اضلاع ہیں اور 3 ڈویژن ہیں, ملتان ڈویژن, دیرہ غازی خان ڈویژن اینڈ بھاولپور ڈویژن. میں جواب دے دیا. شاہ جی یہ بتائیں ایک سیکنڈ یہ بتائیں. اپوزیشن ممبران نے کہا ہے کہ اسپیکر اسد کیسر صاحب نے وزیر اعظم عمران خان کے فرنٹ مین کا کردار ادا کیا ہے. آج جو اجلاس, میں ابھی کہوں گا شہباز شریف صاحب سے, میں شائستہ زبان کا قائل ہوں,
انہوں نے جو اسپیکر کے بارے میں الفاظ استعمال کیے ہیں نامناسب ہیں، ایز قائد حزب اختلاف ان کو جچتے نہیں ہیں۔ میرا ان سے گزارش ہے، میرا ان سے مطالبہ ہے کہ ان الفاظ کو فی الفور واپس لیں۔ انہوں نے ان کے بارے میں جو لفظ کہے ہیں میں ریپیٹ نہیں کرنا چاہتا، وہ ان کی شایان شان نہیں ہے۔ اسپیکر کی ذمہ داری ہے اور اسپیکر آئین، قوانین اور ضابطے کے مطابق اپنی کارروائی کو آگے بڑھانے کا ارادہ رکھتے ہیں، اور اگر ان کا یہ خیال ہے کہ ہم اس عدم اعتماد کی تحریک سے بھاگ جائیں گے، یہ غلط فہمی ہے۔ نہیں، ہم اس کا جمہوری، آئینی اور سیاسی طریقے سے مقابلہ کرنے کا ارادہ رکھتے ہیں۔ شاہ جی یہ بتائیں آج اپوزیشن کو سرپرائز ملا ہے، اس کا تذکرہ انہوں نے کیا ہے۔ آپ یہ بتائیں کہ اب جو آئندہ تحریک عدم اعتماد پہ کارروائی ہونے والی ہے، کیا کیا سرپرائزز ہیں آپ حکومت کے پاس؟ آج اپوزیشن کو آپ نے فرمایا ایک سرپرائز ملا ہے، اپوزیشن کو دوسرا سرپرائز انشاءاللہ 27 کو ملے گا، تیاری کریں۔ شاہ صاحب یہ آج جمع ہوئی ہے نا سر، آپ جمع کروائیے۔ اقدامات اٹھانے تھے انہیں اٹھائے، ترامیم کی، رولز آف بزنس مرتب کیے، سیکریٹریٹس کے لیے فنڈ رکھے۔ ملتان میں سیکریٹریٹ جو ہے اس کا آغاز ہو چکا ہے، مسیطل روڈ پر بن رہا ہے، اس کی بنیادیں بن چکی ہیں، وہ اوپر آ رہا ہے، دکھائی دے رہا ہے۔ بہت سے محکمے شفٹ کر گئے ہیں بہاولپور کی طرف، ملتان کی طرف، اور ڈیولوشن آف پاور کا جو ہمارا کانسیپٹ ہے وہ آج ایک عملی شکل لے رہا ہے۔ اب درکار ہے کہ جی اس کو ہم نے، مجھے گیلانی صاحب کا وہ جملہ یاد ہے کہ ہمیں سیکریٹریٹ نہیں چاہیے، ہمیں صوبہ چاہیے۔ تو یوسف رضا گیلانی، میں تمہیں کہنے آیا ہوں اگر تمہیں صوبہ چاہیے تو آؤ ہمارے اس بل کو ووٹ دے دو۔ اگر تم مخلص ہو، اگر تم دعوے دار ہو جنوبی پنجاب کو اس کی شکل دینے کے، اور اگر یہ تم مگر مچھ کے آنسو نہیں بہانا چاہتے اور اس کو عملی شکل دینا چاہتے ہو، اور جنوبی پنجاب کے لوگوں کو تم نے بحیثیت وزیر اعظم جو 5 سال لالی پاپ دیے، کچھ نہیں دیا، آج ہم ان کو ایک